अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बतलाऊंगा कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले का प्रोटोकॉल, यानी क्या निज़ाम होना चाहिए। दुरूद इब्राहिमी जो पढ़ते हैं उनके ऊपर किस तरह के इनाम इकराम की बारिश होती है और उनको किस तरह से दुरूद इब्राहिमी का एहतमाम करना चाहिए। बहुत अहम ये वीडियो होने जा रही है, तवज्जो के साथ आप बने रहें। देखिए, कम से कम 7 ऐसे इनाम और इकराम हैं जो दुरूद इब्राहिमी कसरत से पढ़ने वाले को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनायत फरमाता है, जिसमें पहली चीज है अर्श इलाही तक रसाई। कहते हैं कि जब बंदा दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो उसकी आवाज फरिश्ते आसमानों के तबकात से गुजार कर अर्श इलाही तक पहुंचाते हैं। कौन पहुंचाते? फरिश्ते पहुंचाते हैं उसकी आवाज को, जो वो जबान से निकाल रहा होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ये जो अंदाज है, ये जो आवाज है, ये जो अल्फाज जो निकल रहे हैं, इस दुरूद शरीफ को फरिश्ते ले जाकर पेश करते हैं और आसमानों के तबकात से गुजर कर जाते हैं। यानी कि पहले आसमान पर जब जाते हैं तो वहां फरिश्ते उसका इस्तकबाल करते हैं, क्योंकि फरिश्ते जो दुरूद शरीफ लेकर जा रहे होते हैं, पहले आसमान पर इस्तकबाल होता है, दूसरे पर होता है, तीसरे पर, चौथे पर, पांचवें पर, छठे पर, इस तरह से अर्श इलाही तक वो दुरूद पहुंचता है और वहां पर जो हामिलीन अर्श हैं वो उनका इस्तकबाल करते हैं और अल्लाह ताला उस दुरूद शरीफ पर कबूलियत की मोहर सब्त कर देता है। यह सबसे बड़ा इनाम पहला। दूसरा देखिए, कहते हैं नाम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब लिख दिया जाता है। जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, और इसी तरह अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, जो मुकम्मल दुरूद इब्राहिमी है, यानी वो दुरूद शरीफ जो नमाज के अंदर पढ़ा जाता है। नमाज के अंदर जो दुरूद शरीफ है, इसकी अहमियत के लिए इतनी ही बात काफ़ी है, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जब इंसानों को, मुसलमानों को ईमान की दौलत से नवाज दिया, यानी जब उन्होंने कलिमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लिया, इस पर यकीन रख लिया और दायरे इस्लाम में वो दाखिल हो गए, तो इस्लाम लाने के बाद सबसे पहली जिम्मेदारी यह आयद होती है कि उन पर नमाज फर्ज है, अगर वो आकिल, बालिग और चाहे मर्द हो या औरत। सबसे अहम इबादत, सबसे अफजल इबादत क्या है? नमाजों का एहतमाम, फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा। और इस अहम इबादत के अंदर इबादतें तो और भी हैं, बहुत सारी इबादतें। अच्छी बात कहना इबादत, अच्छी जानिब कदम उठाना इबादत, अच्छे काम के लिए इशारे करना इबादत, अच्छी चीज को देखना इबादत और अच्छी चीज सुनना इबादत, अच्छी चीज सूंघना इबादत, सारी चीजें इबादत है। खर्च करना इबादत, हलाल तरीके से कमाई करना, तिजारत करना इबादत, मामलात चलाना इबादत, और 2 लोगों में सुलह करा देना इबादत, और किसी को आमादा करना, शरीयत की तालीम देना, सुन्नत की तालीम देना, और इसी तरह से अच्छी अच्छी बातें बताना, सारी चीजें इबादत है नहीं? सब चीज जब इबादतें, लेकिन इन तमाम इबादत में सबसे पहली इबादत नमाज, और उस नमाज के अंदर रब्बे ज़ुल जलाल ने दुरूद इब्राहिमी को रखा है। आप इसकी फजीलत का अंदाजा इसी चीज से लगा लें। तो जो दूसरा इनाम है वो कहते हैं कि हर मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ने पर फरिश्ते नामे मोहम्मद के पास उस बंदे का नाम नूर से लिख देते हैं। बुजुर्गान दीन ये फरमाते हैं कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम और मर्तबा होगा, उसी के करीब उस शख्स का भी मकाम होगा आखिरत में, यानी उस सीट पर उसका नाम भी दर्ज कर दिया जाएगा जहां प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम होगा, कि जो दुरूद इब्राहिमी कसरत से पढ़ा करता था दुनिया के अंदर। ये दूसरा बड़ा इनाम, ये प्रोटोकॉल है, ये निज़ाम है अल्लाह ताला ने जो एक कायम किया। और तीसरी चीज देखी, कहते हैं फरिश्तों की कतार सलाम के लिए खड़ी हो जाती। किसके सलाम के लिए? जो दुरूद शरीफ पढ़ रहा है, पढ़ने का एहतमाम करता है।
فرشتوں کی قطاریں آتی ہیں، لائن جوق در جوق آتے ہیں، مبارکباد پیش کرتے ہیں، سلامی پیش کرتے ہیں اس شخص کو جو درود شریف پڑھ رہا ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں جو درود ابراہیمی کا اہتمام کرتا ہے اس کے لیے فرشتے سلامتی کی قطار بناتے ہیں، جیسے بادشاہ کے دربار میں خاص مہمان کے لیے سب کھڑے ہو جاتے ہیں، استقبال اس کا کیا جاتا ہے۔ کوئی خاص مہمان جب آتا ہے نا تو اس کا کتنا پرزور استقبال ہوتا ہے۔ حکومت ہو، چاہے حکومت کے باشندے ہوں یا حکومت کی رعایا ہو، بادشاہ کی رعایا، یعنی سارے کے سارے لوگ اس کا اچھی طرح سے استقبال کرتے ہیں، اس کو خوش آمدید کہتے ہیں، مرحبا کہتے ہیں۔ تو اسی طرح سے درود شریف پڑھنے والے کے ساتھ ہوتا ہے، اس کا استقبال فرشتے کرتے ہیں، سلامتی پیش کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں۔ اور جو چوتھی چیز ہے، کہتے ہیں قبولیت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے والے کے لیے دعاؤں کا دروازہ، قبولیت کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے، کیونکہ درود شریف ہی وہ چابی ہے جو آسمانی تالے کھولتی ہے۔ درود شریف ہی وہ چابی ہے۔ انسان عبادت کرتا ہے، ساری عبادت قبول ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے، لیکن عبادت کے ساتھ اگر درود شریف لگ جائے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر کوئی درود و سلام بھیجتا ہے اور ساتھ ساتھ عبادت کرتا ہے، تو درود شریف کی بدولت وہ عبادت جو ہے آسمانوں کو چیرتے ہوئے، کیونکہ درود شریف جب پہنچتا ہے تو دروازے کھل جاتے ہیں، کھلتے رہتے ہیں، اور اللہ کے دربار میں وہ عبادت پہنچتی ہے اور اللہ تعالیٰ قبولیت کی مہر لگا دیتا ہے۔ جب ایک عمل قبول ہو جاتا ہے نا تو پھر اس کا انعام اور اکرام بندے کو ضرور نصیب ہوتا ہے، دنیا کے اندر بھی کامیابی ملتی ہے اور آخرت میں۔ اسی طرح کہتے ہیں پانچویں چیز کہ دل کی فضا میں سکون اترتا ہے، دل میں ایک اطمینان پیدا ہو جاتا ہے۔ درود ابراہیمی کے تلاوت سے، پڑھنے سے دل ایسا نرم ہوتا ہے جیسے بارش کے بعد مٹی خوشبو دینے لگتی ہے۔ جب بارش ہوتی ہے تو کتنی ہی سخت مٹی ہو وہ نرم ہو جاتی ہے، اور ایک طرح کی عجیب و غریب خوشبو اس کے اندر سے پھوٹتی ہے، نکلتی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اسی طرح سے دل ہو جاتا ہے۔ درود شریف پڑھتے ہیں تو دل کی جو سختی ہوتی ہے وہ نرم ہو جاتی ہے، سختی دور ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ چھٹی چیز کہتے ہیں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی نظر کرم نصیب ہوتی ہے۔ جو بندہ کثرت سے درود شریف بھیجتا ہے اس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی نظر ضرور پڑتی ہے، چاہے وہ ہزاروں میل دور کیوں نہ ہو، چاہے ہزاروں میل دور کیوں نہ ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعا فرماتے ہیں، آخرت میں شفاعت فرمائے۔ اور آخری چیز دیکھیے، ساتویں، دنیا میں عزت ملتی ہے، قبر میں روشنی نصیب ہوگی، اور آخرت میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت نصیب ہوگی۔ درود ابراہیمی پڑھنے والا تینوں جہانوں کا معزز مہمان بن جاتا ہے۔ مہمان معزز، جس کی عزت کی جائے، جس کا اکرام کیا جائے، جس کا خیال رکھا جائے، جس کو سکون پہنچایا جائے، دنیا میں محبوب، قبر میں منور، اور آخرت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت۔ تو درود ابراہیم کا اہتمام کیجئے، رب ذوالجلال عمل کے توفیق مرحمت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔